मुझे तुम्हारा रोना समझ में नहीं आता। तो हजरत याहया ने कहा, ईसा मुझे तुम्हारा हंसना समझ में नहीं आता। अभी दोनों बातें कर रहे हैं, हजरत याहया का रोना समझ में ना आवे, हजरत ईसा का हंसना समझ में ना आवे। अभी दोनों बातें कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक फरिश्ते को भेजा और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हंसने का भी हुक्म दिया, हंसने को भी फरमाया। चुनांचे हमारे नबी ने फरमाया कि तुम अपने भाई के साथ अच्छा सुलूक करो और सुलूक करने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मैं क़ारी अहमद अली एक छोटी सी क्लिप लेकर हाजिर हुआ हूँ, लेकिन बहुत समझने की, बहुत सोचने की, बहुत इम्पोर्टेंट, खुसूसन मैं अपने फ़ायदे के लिए इस क्लिप को बहुत अच्छा समझता हूँ और अल्लाह पूरी उम्मत को इससे फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक अता फरमावे। असल मामला ऐसा है कि आपने बुजुर्गान किराम को दो तरह देखा होगा। कुछ बुजुर्गान किराम को आप देखा होगा हमेशा उनके चेहरे पर गम, अफसोस, रिक्कत और अल्लाह का डर, अल्लाह की खशियत। यानी जब हम देखें उनको तो 24 घंटे बस रोना रोना रोना, अल्लाह के सामने रोना। और कुछ बुजुर्गान दीन को हमने देखा होगा, कुछ हंसी मजाक भी होती है, कुछ लताफत भी तबीयत में होती है और कुछ लोगों को हंसना हंसाना भी होता है। तो समझ में नहीं आता है कि बुजुर्ग कौन है जो बिल्कुल रिक्कत तारी हो, खौफ तारी हो, खशियत खुदाबंदी तारी हो, वो बुजुर्ग है, या जो हंसते हंसाते लोगों की इस्लाह करते हैं, लोगों के साथ कुछ अच्छी बातें करते हैं, वो बुजुर्ग है। मतलब है कि ये एक सवाल हमारे जहन में आता है, उसके जवाब के लिए एक बहुत प्यारी चीज़ मैं आपको सुना रहा हूँ। दो नबियों का वाक़या सुना रहा हूँ। एक नबी जिनका नाम है हज़रत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनका जिक्र कुरान में बहुत जगह पर आया। अल्लाह ने फरमाया, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलाम इस्मुहु याहया। एक और जगह अल्लाह ने फरमाया, अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियाहया मुसद्दिक़न बिकलिमतिन मिनल्लाह। एक जगह अल्लाह ने फरमाया, या याहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या। तो एक नबी गुजरे हैं हज़रत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैंने 2-3 जगह पढ़कर सुनाई। और एक और नबी है हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इनका जिक्र तो कुरान करीम के अंदर इतनी मर्तबा आया, इतनी मर्तबा आया। अल्लाह ने फरमाया, इन्ना मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम। और हज़रत ईसा का तो एक लंबा चौड़ा बयान है जो कुरान करीम में, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब व जअलनी नबिय्या। चलो मैं अपने मजमून की तरफ आ रहा हूँ। हज़रत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, याहया अल-बक्का, ये लिखा है याहया अल-बक्का, यानी बहुत रोने वाले। हज़रत याहया 24 घंटे मेरा अल्लाह का डर, मेरे अल्लाह का खौफ, मेरी अल्लाह की खशियत उनकी तबीयत के ऊपर कब कभी और अजीब व गरीब उनका आलम था। और दूसरी तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनकी तबीयत में खुशी, मुस्कुराहट, हंसना, मिलना, हंसाना, लोगों के दरमियान बैठना, कुछ इस तरह बातें करना कि सबको अच्छा लगे, सबको पसंद आवे। एक दिन दोनों की मुलाकात हो गई, हज़रत याहया की हज़रत ईसा से और हज़रत ईसा की हज़रत याहया से अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो हज़रत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि ईसा क्या है, आप हंसते रहते हो, हंसाते रहते हो, मुस्कुराते रहते हो, खुश तबीयत की बातें करते रहते हो, लोगों की तबीयत झुमाते रहते हो, ये क्या है हंसना? तो हज़रत ईसा ने कहा, ये तुम्हारा क्या है रोना? जब देखो जब अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह की खशियत बदन पे कपकपी, मुझे तुम्हारा रोना समझ में नहीं आता। तो हज़रत याहया ने कहा, ईसा मुझे तुम्हारा हंसना समझ में नहीं आता। अभी दोनों बातें कर रहे हैं, हज़रत याहया का रोना समझ में ना आवे, हज़रत ईसा का हंसना समझ में ना आवे। अभी दोनों बातें कर रहे हैं
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک فرشتے کو بھیجا، کیونکہ دونوں پیغمبر تھے، دونوں اللہ کے نبی تھے، دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت خاص تھے، اخص الخاص تھے۔ اللہ نے فرشتے کو بھیجا، فرشتے نے کہا میں تم دونوں کے درمیان میں صلح کرواتا ہوں۔ صلح ایسی ہے کہ حیثیت کو بدلنا ہے، حیثیت کو اس طرح بدلنا ہے کہ یحییٰ تمہارا رونا بہت اچھا ہے، تمہارا خوف، تمہاری خشیت، تمہاری رقت، تمہارا اللہ سے ڈر بہت اچھا ہے، مگر اس کو خلوت میں بنا لو، اس کو خلوت میں بنا لو، لوگوں سے ملو تو ہنسنا، مسکرانا، سامنے والے کا دل خوش کرنا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اس فرشتے نے کہا تمہارا ہنسنا، تمہارا ملنا، تمہارا خوش طبعی بہت اچھی ہے، مگر اس کو جلوت میں بنا لو، اس کو جلوت میں بنا لو۔ خلاصہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یعنی جب لوگوں کے درمیان میں رہو تو حضرت عیسیٰ کی طرح رہو، یعنی ملنا، اچھی باتیں کرنا، سامنے والے کو ہنسانا، سامنے والے کی پریشانی سننا، اس کا حل کرنا، اس کو سکون دلانا، کچھ لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے اچھی اچھی باتیں کرنا۔ تو جلوت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح خوش طبعی۔ اور لیکن جب آپ رات کو بستر میں آؤ، خلوت میں آؤ، اب آپ اور آپ کا اللہ خوب رونا اللہ کے سامنے، خوب رونا اللہ کے سامنے۔ اور رات کو بھلے بستر پر چادر اوڑھ کر، کمبل اوڑھ کر، اپنے منہ کو کمبل میں رکھ کر، بھلے بیوی بازو میں ہوئے، بھلے بچے بازو میں ہوئے، لیکن اللہ کو کہنا اللہ تو نے بہت کھلایا، بہت پلایا، بہت پہنایا، تیرے کروڑوں احسان، لیکن اللہ میں بہت گنہگار، اللہ میں بہت گنہگار، اللہ میں بہت بڑا مجرم، اللہ میں بہت بڑا پاپی۔ تو خلوت میں عادت ڈالے حضرت یحییٰ والی وہ رونے کی، اور جلوت میں عادت ڈالے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہ خوش طبعی والی۔ یہ دونوں نبیوں سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے، جلوت کیسے رکھنا، خلوت کیسے رکھنا۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور قرآن پاک میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اگر ہم دیکھیں اور قرآن پاک دیکھیں، قرآن پاک میں یہ بھی ملتا ہے کہ اللہ کے سامنے رو، خوب گڑ گڑاؤ، خوب بلبلاؤ، خوب اللہ کے سامنے عجز و انکساری بتاؤ۔ اللہ نے فرمایا ادعوا ربکم تضرعا وخفیا انہ لا يحب المعتدین۔ اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہنسنے کا بھی حکم دیا، ہنسنے کو بھی فرمایا۔ چنانچہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ تم اپنے بھائی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور سلوک کرنے کو کچھ نہ ملے لو ان تلقا اخاک بوجہ طلیق، تو مسکراتے ہوئے سامنے والے کو خوش کرتے ہوئے ملو، یہ بھی ایک بہت بڑے ثواب کی چیز ہے۔ اللہ یہ جلوت اور خلوت ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ۔ قاری احمد علی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔